बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस। मैं हूं देवाशीष और ये है। तो आज हम वीडियो लाए हैं तौहीद, अल्लाह इज़ वन एंड अलोन क्रिएटर। ये है मोहम्मद अली मिर्ज़ा की वीडियो और चलते हैं वीडियो की तरफ। तौहीद, अल्लाह इज़ ओनली वन क्रिएटर के बारे में बता रहा है। कुल हुवल्लाहु अहद, ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम इरशाद फरमा दो, इन सबको बता दो कि वो अल्लाह अकेला है, यकता है, तन्हा है। वो अल्लाह एक है नहीं है इसका माना। कुल हुवल्लाहु अहद का मतलब है अकेला है, तन्हा। एक के बाद तो फिर दो आ सकता है ना, अकेले वाली तो बात ही नहीं। तन्हा, एब्सोल्यूट वन, एक ही। अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है। समद अरबी जुबान में कहते हैं जंग के दौरान जिस बड़े पहाड़ की पनाह ली जाती थी उसे कहा जाता था समद। यानी वो अपनी पीठ के पीछे पहाड़ रखा जाता था ताकि पीछे से दुश्मन हमला ना करे, तो ये इसको कहा जाता था समद। किसी का मोहताज नहीं, सब उसके मोहताज। लम यलिद वलम यूलद, ना उसे किसी ने जना है ना उसने किसी को जना है। और फिर उसके बाद जो अगली बात है, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और कोई एक भी उसकी टक्कर का नहीं है, कोई एक भी उसका हम पल्ला नहीं है। ऐसी उसकी शान। ये है टच स्टोन ऑफ थियोलॉजी, यानी खुदा के एक होने की कसवटी। जो इस टेस्ट को पास कर जाए वो खुदा है, और खुदा के अलावा, गॉड के अलावा, अल्लाह के अलावा कोई इस टेस्ट को पास ही नहीं कर सकता। और मैं यकीन करें, अगर मुझसे आप पूछे ना, सबसे ज्यादा हैरान कौन चीज मेरे लिए जो है, सबसे ज्यादा हैरान चीज अल्लाह की क्वालिटीज में, वो उसका हमेशा से एग्जिस्ट करना है, हमेशा से होना। ये सबसे बड़ी बात है। इंसान की अकल दंग रह जाती है। बाकी सारी चीजें तो आप कहेंगे कुदरतें हैं, लेकिन ये चीज कि खुद से होना और हमेशा से होना, ये है सबसे बड़ी चीज। तो ये सबसे बड़ी क्वालिटी है कि वो एवर एग्जिस्ट करता है। और इसके बाद क्वालिटी ये है कि वो जो चीज बनाता है वो क्रिएशन एक्स नहीलो है, जिसे हम उर्दू में कहते हैं अदम महज से वजूद बख्शना। आपके पास लकड़ी थी, आपने काट के फर्नीचर बनाया, तो लकड़ी तो एग्जिस्ट करती थी ना, उसी लकड़ी को तोड़कर फर्नीचर बना लिया। इसको कहते हैं तख्लीक करना। तो खालिक आप भी हैं, मैं भी हूं, और लोग भी हैं, किसी न किसी दर्जे में खालिक हैं कि चीजों की तख्लीक करते हैं। ये बॉल पॉइंट भी किसी ने तख्लीक किया, ये लैपटॉप पे जिस पे मेरी रिकॉर्डिंग हो रही है वेब कैम के जरिए, ये भी किसी की तख्लीक है। लेकिन मटेरियल इसी कायनात से लिया, किसी ने ये मटेरियल खुद नहीं बनाया। लेकिन खुदा ने क्रिएशन एक्स नहीलो की, अदम महज से वजूद, कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती थी, उसने मैटर को बना दिया। ये जो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स है ना, कि मैस और एनर्जी कैन नेवर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, यानी मैटर को, मादे को ना तो पैदा किया जा सकता है और ना इसे तबाह किया जा सकता है। और इसी को फिर आगे लेकर चला वो आइंस्टाइन, E इज इक्वल टू MC स्क्वायर वाली इक्वेशन, कि एनर्जी मास में बदल सकती है, मैस एनर्जी में बदल सकता है। यानी लकड़ी आप जलाएंगे तो वो आग में कन्वर्ट हो जाएगी, वो जाया नहीं होती है, वो उस दूसरी फॉर्म में चली जाती है एनर्जी। टोटल एनर्जी रिमेन्स द कांस्टेंट। लेकिन इसका भी अभी तक एक जूस ही हल हुआ है कि मैस को आप एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी लकड़ी को जलाएं, मैस है, इससे आप एनर्जी बना लें, लेकिन वो जो आग बन गई उससे दोबारा लकड़ी बना सकते हैं? नहीं। इक्वेशन कहती है पॉसिबल है, लेकिन फिजिकली कोई नहीं भी कर सका। लेकिन खुदा को देखें, रोजाना अरबों टन लकड़ी बना रहा है, सूरज की रोशनी उसी हीट के जरिए मैस बना रहा है, फोटोसिंथेसिस के जरिए पत्ते अपनी खुराक तैयार करते हैं। एक बेकदर बीज आप जमीन में बोते हैं और 6 अरब गुना बड़ा दरख्त बन जाता है। वो कहां से खुराक ले रहा होता है? जमीन से लेता है। फिर सूरज की रोशनी, वही हीट, वो दरख्तों की लकड़ी में स्टोर हो जाती है, जिसको हम फिर जला के फिर दोबारा उससे हीट ले लेते हैं। खुदा तो कर रहा है। तो कोई बेवकूफ ही होगा जो कहेगा ये खुद ब खुद हो रहा है, और जो भाइयों काम करने से नहीं हो सकता वो खुद ब खुद कैसे हो सकता? अगर कोई समझता है ये खुद ब खुद हो रहा है तो हम
زمین و آسمان کے سارے انٹلیکچوئلز کو دعوت دیتے ہیں کہ ایک انڈا آپ کو دیتے ہیں, ایک انڈا. اس انڈے کو توڑ کر آپ کو دیتے ہیں, بس توڑ دیتے ہیں انڈا. آپ کو یہ نہیں کہتے کہ انڈا بنائے, انڈا تو کوئی نہیں بنا سکتا. اسی لیے بیولوجی کا لا فائنل ہو چکا ہے کہ جو لیونگ تھنگس ہیں یہ نان لیونگ تھنگس سے بن ہی نہیں سکتی. انڈا جو ہے مرغی نہیں دینا ہے, آپ نہیں انڈا بنا سکتے. ہاں اب اس انڈے کو آپ مشین کے اندر رکھیں, مرغی کے نیچے رکھیں, اسی میں سے چوزا نکلے گا. لیکن اگر انڈا توڑ کے آپ کو لیسدار مادہ دے دیا جائے ایک پلیٹ میں ڈال کے, توڑ کے انڈا, اور پھر سارے انٹلیکچوئلز کو دعوت دی جائے کہ اس لیسدار مادے سے ہی چوزا بنتا ہے نا, اور تم کہتے ہو خود بخود بنتا ہے, تو آؤ اس میں سے ایک چوزا بنا کے بتاؤ. سب ہاتھ اٹھا, زمین و آسمان کی ساری مخلوقات, سارے جن, سارے فرشتے, سارے انسان, سارے سائنٹسٹ مل کے چوزے کی ایک چونچ نہیں کوئی بنا سکتے. اور آپ دیکھیں روزانہ اربوں خربوں چوزے مرغیوں کے نکل رہے ہیں, چیلوں کے, کبوتروں کے, اور کیا ان کے اندر پورا سسٹم ہے, ان کے پروں کی ایروفائل سٹرکچر ہے, ان کے اندر پورا ایک دل کا نظام, سارا معاملات, کھانا پینا شروع کر دیتے ہیں, ہاضمے کا سسٹم شروع ہو جاتا ہے. اور ہمیں لوگ کہتے ہیں یہ انڈے سے چوزا خود بخود نکلتا ہے. ہم کہتے ہیں بھائیو اگر خود بخود جو کام ہو سکتا ہے پھر کرنے سے تو بڑی آسانی سے ہو سکتا ہے, جو خود بخود ہو جاتا ہے, تو آؤ پھر ایک انڈے کے لیسدار مادے میں سے ہمیں چوزا بنا کے بتا دو. تو بھائیو یہ کرنے سے کبھی بھی نہیں ہو سکتا, نہ یہ خود بخود ہو رہا ہے, یہ اس ایک اللہ کے ہونے کی وجہ سے ساری چیزیں ایگزسٹ کر رہی ہیں. تو یہ کریشن ایکس نہیلو, عدم محض سے وجود, کوئی چیز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی تھی اس کو بناتی. تو یہ فرسٹ لا آف تھرموڈائنامکس جو ہے نا کہ میٹر کین نیور بی کریٹڈ نار بی ڈسٹرائڈ, اس کو بعض لوگ کہتے ہیں یہ جی بڑا شرکیہ قسم کا قانون ہے. یہ شرکیہ نہیں ہے بھائیو, یہ تو سائنس نے اپنی کمزوری مان لی ہے کہ ہم تو میٹر بنا ہی نہیں سکتے اور نہ اسے تباہ کر سکتے. یہ خدا کے ریفرنس سے نہیں ہے, یہ کہ جو چیز بن چکی ہے یہ ہم اس کو جتنا مرضی تباہ کرنے کی کوشش کریں یہ دوسری فارم میں بدل جائے گی. خدا کے لیے تو لا اپلائی ہی نہیں ہوتا. یہ مخلوقات کے اعتبار سے ہے کہ انرجی اور میس نہ تو پیدا کیے جا سکتے ہیں اور نہ تباہ کیے جا سکتے ہیں. یہ کریشن ایکس نہیں لو, عدم محض سے وجود اس ایک اللہ نے بخشا ہے چیزوں. یہ ہے انسان کی قسم پرسی کہ انسان ایک انڈے میں سے چوزا نہیں بنا سکتا. ابھی تو یہ بات ہی نہیں کر رہے کہ انڈا بنا کر لائیں, ایک بیج کوئی نہیں بنا سکتا. اگر بیج کو ڈیمیج کر دیا جائے اس بیج میں سے کوئی درخت نہیں نکال سکتا. اور درخت نکالا حقیر چیز, مٹی حقیر ترین چیز. یہ نہیں ہے کہ بیج آپ سونے میں رکھیں گے تو اس میں سے درخت نکلے گا. ہونا تو ویسے یہی چاہیے تھا کیونکہ اسی کے اوپر پوری کائنات چل رہی ہے نا. زمین پہ جتنی مخلوقات ہیں وہ زمین سے اگنے والی نباتات کی وجہ سے چل رہی ہیں, چاہے وہ جانور ہوں, چاہے انسان ہوں, چاہے جتنی مخلوقات ہوں, زمین سے اپنی خوراک لے رہے ہیں. اگر زمین اگانا چھوڑ دے تو آپ کی ساری ٹیکنالوجی فلاپ ہو جائے گی. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سارے معاملات کی. اس پہ میرا مسئلہ نمبر ہے 103, اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق کی تقسیم اور مسئلہ تقدیر کے حوالے سے. وہ جسے شوق ہو تو دیکھ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح مخلوقات کا اٹلانٹک کے اندر, پیسیفک اوشن کے اندر, بحر الکائل اور بحر اوقیانوس کے اندر اور انڈین سی کے اندر کروڑوں لاکھوں ویل مچھلیاں اور باقی مچھلیوں کی خوراک وہ پوری کر رہا ہے. ایک نارمل ویل مچھلی جو ہے نا اس کی ایک وقت کی خوراک جو ہے وہ 500 کلو گرام گوشت ہوتا ہے. یہ چھوٹی میں ویل مچھلی کی بات کر رہا ہوں. اور جو بڑی بڑی ویل مچھلی ہیں نا پیسیفک اوشن میں, بحر الکائل میں, ایسی مچھلیاں بھی ہیں جو 11 افریقن ہاتھیوں کے برابر ایک میل مچھلی ہے. افریقہ کا ہاتھی آپ کو پتہ ہے کتنا بڑا ہوتا ہے, 11 ہاتھی جوڑے جائیں تو ایک ویل مچھلی بنتی ہے. ایسی بڑی بڑی ویل مچھلیاں ہیں. اور بھائی ان کا رزق کون پورا کر رہا ہے؟ نہ کوئی بزرگ پورا کر سکتا ہے, نہ کوئی فرشتہ پورا کر سکتا ہے, نہ کوئی پیغمبر پورا کر سکتا ہے, نہ کوئی جن پورا کر سکتا ہے. یہ ایک اللہ ہی سارے رزق کو چلا رہا ہے الحمدللہ, اور پورا فرمانے والا. بات کر رہے ہیں اللہ کی, بات کر رہے ہیں اللہ از دا اونلی ون کریٹر کی بات کر رہے ہیں کہ دنیا میں ہر ایک چیز جو آپ زمین سے لے لو, اب زمین پہ سن ریز ہوتا ہے, سن ریز, اور ایک بیج لے لو, بیج اندر بویا ہوتا ہے تو وہ سن کی انرجی سے ایک پیڑ اگتا ہے یا وہ پیڑ میں سے فروٹ یا پھر سبزی نکلتی ہے تو اور وہ ملٹیپلائی ہو کے پورا جنگل بن جاتا ہے. تو وہ جنگل میں سے اینیملس آتے ہیں, اینیملس کھاتے ہیں پتے. تو یہ ساری چیزیں پھر وہ پیڑ کاٹ کے انسان چولہا جلاتا ہے اور چولہے سے انرجی نکلتی ہے اور اس سے کھانا پکتا ہے انسان کا. تو یہ ہر ایک چیز کنیکٹڈ ہے. تو یہ ساری چیزیں اگر آپ سوچتے ہو تو یہ کون کریٹ کر رہا ہے؟
इंसान की बस की चीज़ नहीं है, ना ही कोई पैगंबर की बात कर रहा है कि पैगंबर भी नहीं बना सकता ये सारी चीज़। तो ये सारी चीज़ एक ही है, दैट इज़ अल्लाह। और अल्लाह इज़ द ओनली वन, उनके साथ भी कोई नहीं है, ना उनके आगे ना पीछे है, वो अकेले वो सारी चीज़ें क्रिएट कर रहे हैं। और बोलते हैं कि वन डे का एग्जांपल हमेशा देते हैं कि एक बोलते हैं ना मुर्गी का बच्चा बनाना है, तो वो बोलते हैं वो बना इंसान नहीं बना सकता, वो सिर्फ बोलते हैं ना अल्लाह ही बना सकता है। आप अंडा तोड़ दो तो वापस आप अंडा नहीं जोड़ सकते, वापस फेविक्विक से जोड़ सकते पर वो क्रिएट कुछ नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें आप सोचते जाओगे डिटेल में तो आपको पता चलता जाएगा कि एक एनर्जी है, वो अल्लाह की एनर्जी है, वो आपके साथ है ना, और वही अकेली ही रहेगी और हमेशा ही रहेगी। तो बस अल्लाह का नाम लीजिए, अल्लाह से मोहब्बत कीजिए और कुरान का इल्म लीजिए, है ना। तो कैसी लगी हमारी वीडियो आप ज़रूर बताना टाइप करके, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप बोलना अल्लाह अकबर। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, शुक्रान।